वेलकम टू बोलते हाथ। फ्रेंड्स, आज हम एक ऐसी बात करने वाले हैं जो आप सबकी ज़िंदगी से जुड़ी है। ख़ास तौर पर अगर आप एरीज़ हैं। हम देखेंगे कि साल 2025 के आखिरी 6 महीने यानी जुलाई ता दिसंबर तक का वक्त आपके लिए कैसा रहने वाला है। ये वीडियो बहुत ख़ास होने वाली है क्योंकि हम आपकी ज़िंदगी के अहम हिस्सों जैसे आपकी नौकरी या कारोबार, पैसों की हालत, पढ़ाई और आपके रिश्तों, ख़ासकर प्यार मोहब्बत के रिश्ते पर आसमान में मौजूद सितारों के असरात को तफसील से जानेंगे। हम ये भी समझेंगे कि ज़ोहल शनि नामी सितारे की ख़ास चाल, जैसे साढ़सत्ती कहते हैं, जो इस वक्त मेष राशि पर चल रही है यानी कि एरीज़ पे, इसका आप पर क्या असर होगा। और सबसे अहम, हम आपको इसका आसान हल बताएंगे ताकि आप हर मुश्किल का सामना कर सकें और आने वाले वक्त को बेहतर बना सकें। फ्रेंड्स, सच तो ये है कि एरीज़ वालों के लिए साल 2025 का आगाज़ काफ़ी मुश्किल भरा रहा है। इसकी वजह ये थी कि पिछले साल 2024 के 20 अक्टूबर को मरीख, जो आपके बुर्ज का अहम सितारा है, वो अपनी कमज़ोर पोजीशन पर चला गया था। जबकि मरीख कमज़ोर होता है तो वो हमारी ज़िंदगी में परेशानियां लाता है। आपने महसूस किया होगा कि आपकी शादीशुदा ज़िंदगी में खिंचाव, घर में झगड़े या वालिदैन और बच्चों के साथ नाराज़गी बढ़ गई थी। ख़ास तौर पर जो लोग उम्र रसीदा हैं, इन्हें ज़्यादा मुश्किल वक्त देखना पड़ा होगा। पैसों के मामले में भी तंगी रही, नौकरी मिलने में रुकावटें, काम में इस्तेहकाम ना होना और कारोबार में नुकसान आम बात थी। हो सकता है कि आपके पैसे कहीं फंस गए हों या किसी ने आपके साथ धोखा किया हो। कई लोगों को अदालत के चक्कर भी लगाने पड़े होंगे। मरीख के असर की वजह से आपकी घरेलू खुशियों में कमी आई, वालिदा की सेहत ख़राब रही और घर में छोटी छोटी बातों पर झगड़े होते रहे। मरीख की नज़र आपकी आमदनी और रिश्तों पर भी पड़ी, जिससे ये भी मुतासिर हुए। अगरचा कुछ वक्त के लिए मरीख ने जगह बदली थी, लेकिन तब भी हालात बहुत बेहतर नहीं हुए। लेकिन घबराए नहीं, अब हालात बदलने वाले हैं और आपको राहत मिलेगी। फ्रेंड्स, अब हम एक अच्छी खबर की बात करते हैं। 7 जून 2025 को मरीख एक ताकतवर बुर्ज में दाखिल हो गया है। ये आपके लिए बहुत मस्बत तब्दीली लाएगा। सूरज की ये ट्रांजैक्शन आपके 5वें घर में होगी। ये घर आपकी पढ़ाई, औलाद, नई सोच और अचानक मिलने वाले फ़ायदों से जुड़ा है। चूँकि सूरज और मरीख आपस में दोस्त सितारे समझे जाते हैं, इसीलिए अब मरीख आपको बहुत अच्छे और शानदार नताइज देना शुरू कर देगा। ये तब्दीली आपकी ज़िंदगी में एक ताज़ा और मस्बत तवानाई भर देगी। आपके रुके हुए काम तेज़ी से मुकम्मल होंगे और आपको इनमें कामयाबी मिलेगी। पिछले 7 महीनों की माली परेशानियों से भी आपको नुमायाँ आराम मिलेगा। इसके अलावा आप अपने दुश्मनों पर हावी होंगे और अपने काम की जगह पर बेहतरी और तरक्की देखेंगे। मरीख की नज़र से पहले हुए माली नुकसानात की भरपाई भी मुमकिन हो सकेगी। यह वक्त आपको अपनी छुपी हुई काबिलियतों को पहचानने और इन्हें इस्तेमाल करने का मौका देगा, जिससे आपकी तख्लीकी सलाहियतों में इजाफ़ा होगा। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं मुश्तरी जुपिटर की, जिसे इल्म, अक्ल और अच्छी किस्मत का सितारा कहा जाता है। मुश्तरी इस वक्त आपके ज़ायचे के 3रे घर में मौजूद है और इनकी नज़र आपके 9वें घर पर पड़ रही है, जो किस्मत का घर कहलाता है। इसका सीधा मतलब यह है कि अब आपको किस्मत का भरपूर और मजबूत साथ मिलेगा। आपके हर काम में कामयाबी के इम्कानात बढ़ जाएंगे और आपको गैर मुतवक्का तौर पर भी फ़ायदे हो सकते हैं। मुश्तरी आपके 12वें घर, बैरून मुल्क सफ़र, ख़र्चे और 9वें घर किस्मत का मालिक है। इसीलिए बैरून मुल्क सफ़र या हवाई सफ़र के बेहतरीन मौके बन रहे हैं। अगर आप बहुत अरसे से बाहर जाने का सोच रहे थे या किसी ऐसे सफ़र की मनसूबाबंदी कर रहे थे, तो यह वक्त इसके लिए बहुत अच्छा है। मुश्तरी का ये असर आपको सही फ़ैसले करने में बहुत मदद देगा और आपके रास्ते में आने वाली रुकावटों को दूर करेगा। आपकी रूहानियत में भी इजाफ़ा होगा और आप मजहबी कामों में दिलचस्पी लेंगे, जिससे आप
کو دلی سکون ملے گا۔ اگرچہ مشتری اور مریخ کے اثرات مثبت ہیں، لیکن ہمیں زحل کی خاص چال کو نہیں بھولنا چاہیے جو 29 مارچ 2025 سے آپ کے برج پر چل رہی ہے۔ زحل اس وقت آپ کے 12ویں گھر میں موجود ہے جو اخراجات، نقصانات اور بیرون ملک رابطوں سے جڑا ہے۔ اس کی وجہ سے آپ کے اخراجات میں اضافہ ہو سکتا ہے اور آپ کو اچانک مالی دباؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن یاد رکھیں ہر مشکل اپنے ساتھ ایک موقع بھی لاتی ہے۔ اگر آپ زحل سے متعلقہ آسان تدابیر کو اپنائیں گے تو یہ اخراجات مثبت سرمایہ کاری میں بدل سکتے ہیں۔ آپ جائیداد، کمپنیز کے شیئرز یا سونے جیسی چیزوں میں پیسہ لگا کر مستقبل کے لیے ٹھوس فائدہ کما سکتے ہیں۔ زحل کا یہ وقت کچھ ذہنی دباؤ اور جسمانی تھکاوٹ بھی دے سکتا ہے، اسی لیے اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ زحل کا یہ دور صبر اور محنت کا سبق سکھاتا ہے۔ یہ آپ کو نظم و ضبط والا بنائے گا اور آپ کی شخصیت کو مضبوط کرے گا۔ آپ کو اپنے قرضوں کو قابو میں رکھنے اور فضول خرچی سے بچنے کی ضرورت ہوگی۔ اب ہم بات کرتے ہیں راہو اور کیتو کی، جو ہمیشہ ایک دوسرے کے مخالف رہتے ہیں۔ راہو 18 مہینوں تک آپ کے فائدے انکم کے گھر میں ہوگا۔ یہ آپ کو اچانک اور غیر متوقع مالی فائدے دلائے گا۔ پچھلے 7 مہینوں کی مالی پریشانیوں سے آپ کو نجات ملے گی اور آپ کی مالی حالت میں نمایاں بہتری آئے گی۔ اسٹاک مارکیٹ یا کسی غیر متوقع ذرائع سے رقم ملنے کے امکانات ہیں، تاہم راہو غیر متوقع ہوتا ہے، لہٰذا مالی فیصلوں میں احتیاط سے کام لیں۔ کیتو 5ویں گھر میں ہوگا۔ یہ آپ کے پڑھائی کے میدان، اولاد سے متعلق معاملات اور تخلیقی سوچ کو متاثر کر سکتا ہے۔ کیتو بعض اوقات فیصلوں میں الجھن پیدا کر سکتا ہے یا آپ کو حقیقت سے دور کر سکتا ہے، تاہم یہ آپ کو گہری سوچ اور بصیرت بھی فراہم کر سکتا ہے جس سے آپ روحانی یا تحقیقی میدان میں ترقی کر سکتے ہیں۔ اولاد سے متعلق بھی بعض فیصلے مشکل ہو سکتے ہیں، لیکن صبر اور سمجھداری سے کام لینا ضروری ہے۔ ایریز افراد کو آنے والے 6 مہینوں میں بہترین نتائج حاصل کرنے اور مشکلات سے بچنے کے لیے چند آسان اور خاص کام کرنے چاہیے۔ فرینڈز، باقاعدگی سے عبادت کریں اور اللہ سے دعائیں مانگیں۔ یہ منفی اثرات کو کم کرے گا اور مثبت توانائی لائے گا۔ خاص طور پر ہر منگل کو صدقہ و خیرات دیں۔ ہفتے میں ایک بار غریبوں اور ضرورت مندوں کو کھانا کھلائیں یا مالی مدد کریں۔ خاص طور پر ہفتے کے دن زحل سے متعلق اشیاء جیسے کالے تل، سرسوں کا تیل یا کالے کپڑے کسی ضرورت مند کو دیں۔ اپنے والدین اور گھر کے بزرگوں کا بہت احترام کریں اور ان کی خدمت کریں۔ یہ زحل کے اثرات کو نرم کرتا ہے۔ زحل ہم سے محنت اور صبر کا مطالبہ کرتا ہے۔ اپنے کام میں لگن اور ثابت قدمی دکھائیں اور اچھے نتائج خود بخود آپ کے پاس آئیں گے۔ یاد رکھیں، باقاعدگی سے ورزش کریں اور صحت مند کھانا کھائیں۔ ذہنی دباؤ سے بچنے کے لیے ورزش پر توجہ دیں۔ تو فرینڈز، یہ تھا ایریز کے لیے جولائی سے دسمبر سال 2025 تک کا تفصیلی اور آسان جائزہ۔ یہ وقت کچھ چیلنجز کے ساتھ ساتھ آپ کے لیے بڑے اور سنہری موقع بھی لے کے آ رہا ہے، لہٰذا مثبت رہیں، اپنی محنت پر بھروسہ کریں اور صحیح سمت میں کوشش جاری رکھیں۔ دعائیں اور نیک اعمال آپ کو طاقت، تحفظ اور کامیابی فراہم کریں گے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ یہ تفصیلی معلومات آپ کے لیے انتہائی مفید ثابت ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں اور فیملی کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں تاکہ آپ کو ہماری آئندہ ویڈیوز کی خبریں ملتی رہیں۔ فرینڈز، ستارے صرف ایک راستہ دکھاتے ہیں اور آپ کی اپنی محنت، اپنی سوچ اور صحیح فیصلے ہی آپ کو حقیقی کامیابی اور خوشی دلاتے ہیں۔